अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। जिसको एक आम फहम ज़बान में कहते हैं ना कि कोई भंड जिसे कहते हैं, गलती, बहुत बड़ा फोपा, वो असल वही होता है जो अपने लोग भी जिसके ऊपर कहें कि हम इसके ऊपर क्या करें, किस मुंह से इसको हम डिफेंड करें और किस तरह से इसको हम लोग सही साबित करें, लॉजिकली सही साबित करें। वाक़तन उस बात की जो जीती जागती मिसाल है वो बुशरा बीबी का कल का बयान था। इसमें कोई शक नहीं, हमने हमेशा से एज अ फेमिनिस्ट इस बात की इसको बहुत वेलकम किया कि बुशरा बीबी आ रही हैं और अगर वो सियासत में हैं या जो भी है वो पैगाम रसाई कर रही हैं। ईदर वेज ये एक अच्छा ओमन है कि वो अपने जो इनकारसरेटेड हस्बैंड हैं उनके लिए आवाज़ उठा रही हैं, उनके बिहाफ पर तमाम तर चीज़ों को आगे बढ़ा रही हैं। लेकिन कल का जो बयान था वो शायद ऐसा मालूम होता है कि उनकी जो सियासी इनिंग्स हैं उनके हवाले से वो गालिबन पीटीआई खुद भी अब कहेंगे कि अब ये इस तरह के बयानात अगर यही आने हैं तो फिर आप सियासत से वाक़तन किरदार कशी इख्तियार करें, या फिर अगर आप पैगाम रसाई भी कर रही हैं तो मे बी दिस कुड ऑल्सो बी डन इन बेटर वर्ड्स, क्योंकि ये अल्फाज यकीनन वो नहीं थे जिनमें पैगाम रसाई भी होनी चाहिए। पूरी बात को हम लोगों ने थोड़ा सा मजमूई तौर पर एक अमेलगमेट किया है कि क्या बयान था, क्योंकि पीटीआई के जो लोग हैं अक्सर व बेशतर वो तमाम तर यही कह रहे हैं। जुल्फी बुखारी साहब इसमें सबसे पहले सामने आए और उनके चूँकि अच्छे रवाबित भी हैं बुशरा साहिबा के साथ, इवन शादी के टाइम पे भी, उस वक्त भी हमने देखा था जुल्फी साहब वाज वन ऑफ दोज जो कि इमरान खान साहब के बिहाफ पर इनके दोनों के निकाह में भी बाकायदा मौजूद थे। तो एक इनका फैमिली भी ताल्लुक़ है बहुत, जो कि अच्छा ताल्लुक़ है। तो ज़ाहिर है उन्होंने डिफेंड किया है इस बात को। उन्होंने कहा कि ये इसको सियाक व सबाक से हटकर पेश किया गया है। लेकिन क्या वजह बनी कि पीटीआई के अपने लोग भी इस तरह के बयानात मानने से उन्होंने साफ तरह से इनकार कर दिया। दीगर जो बयानात हैं उसकी तो हम उस तरह से ज़ाहिर है उसको वो नहीं करते, एंडोर्स नहीं करते, लेकिन पीपल लाइक सलमान अहमद साहब नाजरीन वो भी सामने आए, उन्होंने भी ट्वीट किया जो आप अपनी स्क्रीन्स पर इस वक्त देख सकते हैं। उन्होंने तो बहुत गोइंग मैनी स्टेप्स अहेड, उन्होंने बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी साहब पर बाकायदा इवन करप्शन का भी इल्ज़ाम लगाया और उन्होंने उनको करप्ट एंड ग्रीडी कहकर मुखातिब किया। जिसको ऑब्वियसली इज हिज पर्सनल ओपिनियन, हम इस तरह की बात की तो वो नहीं करते कोई तायीद वगैरह, लेकिन ये कि इस बयान को जिस तरह से जिस ज़ोर से उन्होंने अपने आप से अलहदा किया है, ये अपनी मिसाल आप है। इस तरह से पीटीआई के कई सारे और भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जो कि इस बात की बाकायदा तरदीद करते हैं, और वो इवन जो पीटीआई से मुंसलिक या प्रो पीटीआई बहुत मशहूर अकाउंट्स हैं जिन्होंने बाकायदा रियासत के ख़िलाफ़ और स्पेशली इदारों के ख़िलाफ़ एक बहुत मुनज़्ज़म किस्म का बयानिया बड़े टाइम से बनाया हुआ है, वो भी सामने आके, क्योंकि वो ऐसा नाजरीन नेमलेस अकाउंट्स हैं, उनका कोई नाम नहीं है, उनकी कोई पहचान नहीं है, और वो कौन वो मतलब खलाई मखलूक है जो वो अकाउंट्स चलाते हैं हम नहीं जानते। लेकिन बहरहाल नाजरीन वो भी सामने आकर उन तमाम ने भी इस तरह के का जो बयान है इसको अननेसेसरी और गैर जिम्मेदाराना करार दिया है। इसके ऊपर नाजरीन बात करेंगे। आज इमरान खान साहब ने भी जब गुफ्तगू की तो उन्होंने भी इसको इसी तरह से कहा कि ये सियाक व सबाक से हट कर बयान था। इसके ऊपर भी नाजरीन बात रहेगी कि बाकी क्या सियाक व सबाक से हट कर बयान दिया गया, क्योंकि जितना सुना है हमने यही सुनाई दिया है कि वाक़तन यही बात की गई है जो कि सब लोग बोल भी रहे हैं कि सऊदी अरेबिया पे बात की गई है कि वहाँ से कहा गया कि तुम ये क्या उठा कर ले आए हो। मतलब बाद में उन्होंने कहा कि नहीं जी ये तो बाजवा साहब ने कहा था, अपनी फैमिली को कहा था, लेकिन बड़ा प्रिसाइस उन्होंने कहा कि ये जब मदीना शरीफ वो गए थे उस वक्त ये बात की गई थी। मतलब बहुत सारी इसमें एविडेंट बातें हैं कि जिससे ये जाहिर हो रही है, ये बात एविडेंट है कि वो बुशरा साहिबा जो हैं वो सऊदी अरेबिया और वहाँ की जो रूलिंग फैमिली है उन्हीं के बारे में ये बात फरमा रही थी। और साथ साथ उन्होंने फिर ये भी कहा कि वो कह रहे हैं कि हम अपने मुल्क में शरीयत ख़त्म कर रहे हैं, आप ऐसे लोगों को ले आए हैं जो कि शरीयत आगे बढ़ा रहे हैं वगैरह वगैरह। इसके ऊपर भी बात रहेगी। इसको क्यों कहा जा रहा है कि ये सऊदी अरेबिया से मुताल्लिक़ बयान था ही नहीं, पीटीआई की ये बात क्यों हो रही है साथ, इसको भी हम थोड़ा सा जानने की, डिग इन करने की कोशिश करेंगे आज प्रोग्राम के दौरान। और नाजरीन जो डू और डाई वाली सिचुएशन है अब वो दोनों इतराफ से नज़र आ रही है। हुकूमत के ऊपर भी ये बात करना लाजिम व मलजूम है कि आज एक जो बयान था वो बड़ा एक अजीब मायूब सा बयान था वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी का, जब उन्होंने ये कहा कि ये हमने नहीं, आप अदालत से करें जो आपने मुज़ाकरात करने हैं, हम तो आपको जेल से रिहा करने वाले नहीं हैं। ये बात कहना नाजरीन बिल्कुल सियाक व सबाक से हटकर है और सच्चाई से भी मुतरादिफ है, क्योंकि अदालत ने तो बाय एंड लार्ज जो केसेस हैं उनमें छोड़ दिया है, रिहाई दे दी है खान साहब को। लेकिन वो क्यों इस वक्त अंदर हैं, एज वी स्पीक वो क्यों पाबंद सलासल हैं, क्योंकि जैसे ही अदालत रिहाई देती है उनको रिहा नहीं किया जाता, उनको किसी भी जमानत पर छोड़ा नहीं जाता। एक जमानत होती है तो दूसरा केस आ जाता है, उसके ऊपर जमानत होती है, तीसरा आ जाता है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो ये बात नाजरीन कहना
फैक्चुअली गलत है। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि हुकूमत ने इस वक्त इस नहज पर जो इस पॉलिटिकल एक पोलराइजेशन को ले आई है, क्या हुकूमत अपने दामन में भी झांकने को तैयार है या सारे जो बिल हैं उन्हीं के ऊपर फाड़ रहे हैं पीटीआई के ऊपर? पूरी बात के ऊपर नाजरीन जो इस वक्त हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं वो देखते चलिएगा, फिर अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रुख करती है। 24 नवंबर पीटीआई का एहतजाज और एहतजाज की कॉल। आज बानी पीटीआई ने जेल से पैगाम दिया है कि कौम अपने तवज्जो 24 नवंबर के एहतजाज पर रखे। बुशरा बीबी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। बतौर अहलिया उन्होंने एहतजाजी कॉल के हवाले से कौम तक मेरा पैगाम पहुँचाया। 24 नवंबर के एहतजाज के हवाले से बुशरा बीबी ने कहा कि सब 24 नवंबर के एहतजाज का हिस्सा बने। 24 नवंबर की तारीख किसी सूरत तब्दील नहीं होगी। एहतजाज के 4 मुतालबात में बानी पीटीआई और गिरफ्तार पीटीआई वर्कर्स की रिहाई, 8 फरवरी के इंतखाबात के मैंडेट की वापसी और 26वें आईनी तरमीम का खात्मा मुतालबात में शामिल है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वाज़ेह हिदायत के बाद किसी को जलसे की इजाज़त नहीं और अगर कोई नुकसान हुआ तो इसके ज़िम्मेदार अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वाले होंगे। इंपॉर्टेंटली नाजरीन, अगर अदालत ने ऐसा हुक्म दे दिया है और अगर पीटीआई फिर भी इसकी खिलाफ वर्जी करती है तो अब ये बाकायदा अदालत के अहकामात होंगे कि हमारे हुक्म को अमली जामा पहनाया जाए। अदालत का कहना है कि पुरअमन एहतजाज और पब्लिक ऑर्डर 2024 धरने, एहतजाज, रैली वगैरह की इजाज़त के लिए मुरवजा कानून है और इस्लामाबाद इंतजामिया कानून के खिलाफ धरना, रैली या एहतजाज की इजाज़त न दे। आज बानी पीटीआई ने एहतजाज के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज करने की हिदायत भी की। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का कहना है कि मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि पंजाब की हिफाजत कैसे करनी है। इनके तमाम एजेंडे मज़मूम मकासद नाकाम होंगे और पाकिस्तान तरक्की करेगा। दूसरी जानिब बुशरा बीबी ने भी इल्ज़ाम लगाया है कि बानी पीटीआई जब मदीना नंगे पाँव गए, यही बात है नाजरीन जिसकी हम लोग इस वक्त डिस्कस कर रहे हैं जिसे, और वापस आए तो जनरल बाजवा को कॉल्स आना शुरू हो गई, हम तो मुल्क में शरीयत ख़त्म करने लगे हैं और आप ऐसे शख्स को लेकर आए। बुशरा बीबी के बयान पर रद्द अमल में साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा, ये नाजरीन इंपॉर्टेंट है, उन्होंने तरदीद की है इस बयान की। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई फ़ोन कॉल्स नहीं आई, बुशरा बीबी गलत बयानी कर रही हैं। बुशरा बीबी के बयान पर बानी पीटीआई की जानिब से वजाहत आई कि बुशरा बीबी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। सऊदी अरब से मेरे मिसाली ताल्लुकात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सऊदी अरब से मुतालिक जो बयान दिया गया, पाकिस्तान के साथ उससे बड़ी दुश्मनी नहीं हो सकती। सऊदी अरब ने कभी पाकिस्तान से कोई मुतालबा नहीं किया बल्कि हमेशा पाकिस्तान के लिए अपने दरवाजे खोले। वज़ीर आज़म फौरी तौर पे नाजरीन अब अपने तमाम जो पॉलिटिकल व्यू पॉइंट्स हैं इसके ऊपर हम वो हासिल करते हैं और मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रुख करती हूँ। सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद जॉइन्स अस ऑन बोर्ड रिप्रेजेंटिंग द पीटीआई, वेरी वोकल एंड वेरी बोल्ड पार्टिसिपेंट ऑब्वियसली फ्रॉम हिज पार्टी, वेरी वार्म वेलकम सर। खुर्रम दस्तगीर साहब नाजरीन, साबिक वफाकी वज़ीर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ट नायब सदर भी हैं, आप अपनी जमात के रिप्रेजेंट करते हैं PMLN को, वेरी वार्म वेलकम सर। और नाजरीन सेनेटर मौला बख्शांडियो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुलंदो बांग आवाज़ अपनी जमात के स्टॉलवर्ट हमें ज्वाइन करते हैं पीपल्स पार्टी के तमाम तर मौक़िफ़ के साथ। आपको भी सर बहुत खुश आमदीद। लेकिन पहले दोनों हज़रात से गुजारिश, हुमायूं साहब की बात हम तमाम सुनना चाहते हैं, मैं तो ख़ास तौर पर सुनना चाहती हूँ क्योंकि हुमायूं साहब बहुत एक लॉजिक के साथ अपनी जमात को हमेशा आप डिफेंड करते हैं, बट सर दिस इज़ डिफेंडिंग द इनडिफेंसिबल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए बात ये हो जाती है कि एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन हाउ यू इंटरप्रेट अ थिंग। अच्छा, अब अगर हम थोड़ी देर के लिए हम ये कर लेते हैं कि जो कहा गया उसमें आपने कहा कि उन्होंने कहा कि जब इमरान खान मदीना मुनव्वरा गए और वो नंगे पैर वहाँ पे गए, उसके बाद जनरल बाजवा साहब को फ़ोन आने शुरू हुए कि हम तो शरीयत को कर रहे, आप किसको लेकर आ गए। ठीक है, मुझे एक बात बताएं, यहाँ आपको वो कौन सी ऐसी बात है जिससे ये पता चलता है कि ये सऊदी अरब के रेफरेंस से बात हो रही है? मेरी सोच ऐसी है, मैं थोड़ा सा बता दूंगा इसमें। नंबर 1, और ये बहुत ज़रूरी है, देखें इमरान खान जब आया था, पावर में आए थे, तो एक तो इन्होंने हमेशा मदीना मुनव्वरा की बेसिस पे जो रियासत मदीना है, हाँ, उसके बेसिस पे कहा था। नंबर 2, हम सबको पता है कि वो जब भी यंगस्टर्स को करते हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिहाज से रेफरेंसेस देते हैं। रहमतुल लिल आलमीन वो भी बनाया उन्होंने, वो किया। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने जो अल-कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी है वो इस बेसिस पे बनाई कि वहाँ पे जो सहाबा इकराम की जो ज़िंदगी है, जिस तरीके से उन्होंने गुजारी है, उसकी नॉलेज करे कि पता चले कि मुसलमान क्या थे। अच्छा, फिर उनका वो है UN में, उनका UN में इस्लामोफोबिया और प्लस ये जो नामूसे रिसालत, इन सब के ऊपर उन्होंने बहुत कुछ बात की। ठीक है। अच्छा, अब ये याद रखें कि हमारे मुल्क में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब इमरान खान को लेकर आए हैं। अच्छा, उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो कि सो कॉल्ड बड़े लिबरल हैं,
اور اگر آپ ان کے بعض چیزیں دیکھیں کس طریقے سے وہ باتیں کرتے ہیں تو ان کا ایک رجحان جو ہے نا وہ شریعت سے ذرا مطلب اٹس ناٹ کہ دے آر اگینسٹ شریعت لیکن وہ شریعت کو نافذ ہونے کے لحاظ سے ان کا ایک وہ ہوتا ہے اس کے مخالف ایک آپ سمجھتے ہیں ان کا اوپینین ہے. اچھا اب جب ایک شخص کا یہ ویژول آتا ہے اور آئی ایم شیور آپ لوگوں نے ہم سب نے دیکھا کہ جب وہ فرسٹ ٹائم گئے تھے وہاں پہ تو ان کا ویژول یہ تھا کہ وہ جب جہاز سے اترے تو انہوں نے کوئی جوتے نہیں پہنے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. یہ ان کی ایک نسبت ہے, وہ اپنے دل میں ایک بلیف رکھتے ہیں کہ یار میں یہ نہیں کر سکتا اینڈ وی آل ریسپیکٹ دیٹ, ٹھیک ہے. اچھا اب اس لحاظ سے جب وہ ویژول آئے اور پاکستان میں لوگوں نے اور سو کالڈ یہ سوشل میڈیا ٹیررسٹ نے ان کے بارے میں زیادہ باتیں کرنی ان کے بارے میں زیادہ باتیں کرنی شروع کر دی نا تو لوگوں نے کہا کہ یار یہ تو بندہ کوئی بہت زیادہ دہشت گردی کے فتوے لگا دیے, آپ اس کے خلاف بات کرتے ہیں لیکن آپ اپنے نہیں میں یہ تنزین کہہ رہا ہوں, یہ طنز کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے جب انہوں نے کہا تو دیکھیں لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا یار یہ تو بڑا ہارڈ لائنر ہے. اچھا اس کے اوپر پہلے بھی یہ تھا کہ یہ ہارڈ لائنر ہے وغیرہ وغیرہ. تو اس میں پھر میری سمجھ یہ آتی ہے کہ اس میں اس طبقے نے پاکستان کے اندر سے کہا کہ باجوہ صاحب یہ آپ نے کیا کر دیا, آپ کس کو لے آئے. اچھا اس طبقے نے کہا, اس طبقے نے کہا. اچھا اس کے بعد دوسری بات آ جاتی ہے, یہ یاد رکھیں کہ یہ واقعے کے فوراً بعد ہی اکارڈنگ ٹو خواجہ آصف صاحب, میں رفلی وہ ٹائم فریم میرے دماغ میں آ رہا ہے کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا کہ 2019 میں باجوہ صاحب اور ان سب نے ہم سے ملاقات کی, ہمیں کہا پنجاب میں آپ آ جائیں, پنجاب میں آپ آ جائیں اور فیڈرل میں ہم ان کو ہٹا دیں گے اور یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے سارا کر لیں گے. اور یہ کھچڑی اس کے بعد سے پکنی شروع ہو گئی. تو اگر میں لاجیکلی سیکوینس کر کے دیکھتا ہوں تو مجھے اس میں سعودی عرب کا نام نہیں آتا, مجھے اس میں گھر کے اندر وہ کہتے ہیں نا گھر کا بیدی لنکا ڈھائے, مجھے یہ ان لوگوں کے اوپر زیادہ میری اس طرف سے زیادہ ہوتی ہے. اچھا میں آپ سے عرض کروں اب اس کے بعد جب عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ اس کو سیاق و سبات سے ہٹ کے بتایا گیا ہے تو پھر میرا ذرا اس کے اوپر کنوکشن زیادہ ہو جاتی ہے کہ یہ واقعی ایسی بات ہے. میں صرف یہ عرض کر رہی ہوں کہ ٹھیک ہے ظاہر ہے انہوں نے کچھ تو کہنا تھا نا, یہ تو نہیں وہ کہہ سکتے کوئی اون نہیں کر رہا بیان کو, بٹ وہ دوسری بات ساتھ ساتھ یہ کر رہے ہیں. آپ نے کہا کس بات سے لگا کہ سعودی عربیہ کی بات ہو رہی ہے, وہ بہت ایویڈنٹ انہوں نے کہا ہے کہ وہ ملک جہاں پر وہ کہہ رہے ہیں شریعت ہم نافذ کر رہے ہیں اور آپ لوگ اس کو ہٹا رہے ہیں. آن دا ادر ہینڈ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مطلب انہوں نے سارے ریفرنسز انہوں نے کہا کہ ہم شریعت مطلب ہم شریعت کو نہیں لانا چاہتے اور آپ کس بندے کو لے آئے, ہم اپنے ملک میں شریعت ختم کر رہے ہیں, آپ اس بندے کو لے آئے. آپ سن لینا, اس میں میرا نہیں خیال کہ انہوں نے ملک کا ذکر کیا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے کہا ہم یہاں پہ شریعت نہیں کرنا چاہ رہے اور آپ کس کو لے آئے ہیں. تو اٹ کوڈ بی یہاں کوڈ بی اینی تھنگ, اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی ان سعودی عربیہ. نہیں دیکھیں وہ مدینہ کا ایونٹ آیا ہے لیکن کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ یار ہم یہاں پہ کر رہے ہیں تم کس کو لے آئے ہو. اب یہاں پہ جب تک وہ دیکھیں یہاں پہ آپ بشرا بی بی صاحبہ سے پوچھنا پڑے گا کہ ان کا موقف کیا تھا, کیونکہ جس نے کہا وہ اس کو کرے گا نا, ٹھیک ہے. اب کیونکہ میں جو سمجھ رہا ہوں میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو یہاں لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان لوگوں نے کہا یار کس کو لے آئے ہو, ہم تو اپنے ملک میں یہ کرنا چاہ رہے تھے, تم کس بندے کو لے آئے ہو, کیونکہ اس کا اصل تو اثر و رسوخ تو اس ملک میں ہونا تھا نا. سعودی عرب میں تو اس کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہونا تھا. تو if I would be worried, I would be worried in this country, not anywhere else. جی خرم صاحب, your view on this please, آپ بتائیے گا. آپ لوگ اس کو غلط پریزنٹ کر رہے ہیں, آپ لوگوں کی اس کے اوپر زیادہ آپ نے خراب کیا ہے, گھر کے بیدی آپ لوگ لنکا ڈھا رہے ہیں, یہ الزام ٹھیک ہے؟ جی سب سے پہلے تو کل ضلع کرم خیبر پختونخوا میں جو پاکستانی شہید ہوئے ہیں 50 سے زائد اور 30-35 جو ہیں وہ زخمی ہیں, ان کے لیے ہم سب سوگوار ہیں, ان کے خاندانوں کے ساتھ دعا کرتے ہیں اور جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور ان کو اپنے خاندانوں کے لیے قائم رکھے, کیونکہ دہشت گردی جو ہے وہ زیادہ بڑا فرید ہے بجائے کسی ایک عارضی احتجاج ہوگا یا نہیں ہوگا یا اس کے بارے میں کیا بات کی. دوسرا میری آپ سے استدعا ہے کہ یا تو آپ بشرا بی بی کا جو کلپ ہے جو پی ٹی آئی کی آفیشیل جو ہینڈلز ہیں وہاں سے ایشو کیا گیا تھا, یا تو وہ چلا دیں یا مجھے اجازت دیں میں اس کا ایگزیکٹ جو جملہ ہے وہ پڑھنا چاہتا ہوں. آپ پڑھیں پلیز. ہاں یہ انہوں نے یہ کہا کہ خان کے پیچھے ساری قوتیں جو کھڑی ہو گئیں اس کی وجہ کیا ہے جو آج تک کسی نے آپ کو نہیں بتائی,
اور اب یہاں سے آپ کے ناظرین نے سننا ہے. خان جب سب سے پہلے ننگے پاؤں مدینہ شریف گئے تھے تو جب وہ واپس آئے تھے تو فوراً ہی باجوہ کو کال آنا شروع ہو گئی تھی کہ یہ تم کیا اٹھا کے لے آئے ہو, ہم اس ملک میں شریعت کا نظام ختم کرنے لگے ہیں اور تم شریعت کے ٹھیکیداروں کو لے آئے ہو. اب یہ ایگزیکٹ ورڈ ہے کہ میں نے کوئی لفظ جو ہے نہ ایڈ کیا ہے نہ میں نے اس میں سے کاٹا ہے. اب ایشو یہی ہے کہ پہلی بات کہ باجوہ صاحب کسی کو اٹھا کر لائے, نمبر 1. دوسرا یہ کہ ہم اس ملک میں, اب یہ ہم کون ہیں؟ اگر باجوہ صاحب بانی انتشار کو لے کر آئے تھے تو وہ تو شریعت ختم کر, پاکستان تو وہ ملک نہیں ہے نا جس میں وہ شریعت ختم کرنے آئے تھے, تو لہذا کوئی دوسرا ملک ہے اور شریعت کا تم شریعت کے ٹھیکیداروں کو لے آئے. تو یہ ایک متعصبانہ اور احمقانہ بیان ہے. یہ اپنے جو 24 تاریخ کا جو احتجاج ہے اس کو بھی مذہبی اسلامی ٹچ دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ دیکھیے جی ہم تو وہ لوگ ہیں جو یہ کرنا چاہتے تھے اور ہمارے خلاف وہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو, اور اس میں مجھے بڑے دکھ سے کہنا پڑے گا, اس لیے میں نے کہا کہ یہ ایک متعصبانہ بیان ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وابستگی کو بھی استعمال کیا گیا ہے کہ جو لوگ ان کے ساتھ وابستہ ہیں پاکستان میں TLP جیسی جو قوتیں ہیں ان سب کے جذبات کو ابھارنے کی کوشش کی گئی ہے. تو یہ کوئی اتنا معصومانہ بیان نہیں ہے, میں بڑے ادب سے عرض کروں گا. اور یہ پاکستان میں ایک ایسے وقت جب کہ دہشت گردی ہو رہی ہے اور اس میں مختلف جگہوں پر ہمیں دہشت گردی میں فرقہ وارانہ جو تعصب ہے اس کے واضح ثبوت ملتے ہیں. بلوچستان میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ مختلف لوگوں کو کبھی صوبائیت کی بنیاد پہ, کبھی شیعہ ہونے کی بنیاد پہ, ابھی پارا چنار والا جو پورا واقعہ ہوا ہے اس کے اندر بھی یہ سارا معاملہ موجود ہے. تو ایسے وقت میں اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ گفتگو ایک ایسی شخصیت کی طرف سے جس کو اپیرنٹلی بانی انتشار نے پوری ذمہ داری دی ہے 24 نومبر کے احتجاج کو مینج کرنے کی, یہ پاکستان کی آئین کے ساتھ اور پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ کوئی محبت نہیں کی گئی. یہ ایک بہت ہی ایک ایسا بیان ہے جس پہ ہمیں سب کو تشویش ہونی چاہیے. اور یہ اس جو فورن پالیسی کا ایک بڑا ہی بھیانک کانڈکٹ تھا بانی انتشار کے دور میں بھی, یہ اس کی کڑی ہے کہ اس کو صرف ایک اندرونی سیاسی چپکلش کا ایندھن بنایا جاتا ہے پاکستان کے بیرونی تعلقات کو, وہ چاہے امریکہ کے حوالے سے ہو کہ جس امریکہ کے بارے میں کہتے تھے کہ جی کیا ہم غلام ہیں اور ایبسولوٹلی ناٹ. اب اسی ملک کے جو آنے والے صدر ہیں اس سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ان کی مدد کریں گے اور ان کو واقعی اپنے حلقہ غلامی میں لے لیں گے, یہ ان کی توقع ہے. تو لہذا یہ جو فورن پالیسی کے معاملے میں اور دوسرے ممالک کو اپنے مقاصد, اندرونی سیاسی مقاصد کے لیے جو ایبیوز کرنے کی جو ایک سلسلہ بانی انتشار نے شروع کیا تھا اپنے دور میں, وہ آج بھی جاری ہے. یہ بڑا دلچسپ آپ نے ٹرمینالوجی استعمال کی ہے, بانی انتشار یہ کہہ کے انہوں نے مخاطب کیا ہے. محمد صاحب سے بھی ظاہر پوچھوں گی, بٹ چانڈیو صاحب بڑا امپورٹنٹ سر آپ کا ویو اس لیے کیونکہ ابھی آپ نے ساری بات سنی ہے. ایک فیصل واڈا صاحب بھی ہیں جن کا آپ نے بھی ہمارے پروگرامز میں پچھلے کئی مرتبہ تذکرہ کیا, زرداری صاحب سے بھی ان کی ملاقات رہی, صدر زرداری. یہ فرمائیے گا, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو گنڈا پور صاحب ہیں وہ اور زیادہ پھنسا رہے ہیں خان صاحب کو, اور وہ شاید ایسی کوئی ایک اسٹریٹجی انہوں نے بنائی ہوئی ہے جس سے خان صاحب اور زیادہ جیل میں وہ رہیں گے. آپ کا کیا خیال ہے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کا بہرحال ایک منفرد ویو ہے, آپ لوگ PMLN سے کئی اپنے جو ویو پوائنٹس ہیں ان کے ساتھ الائن نہیں کرتے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ خان صاحب کو چھوڑ دیں, ان کے اوپر یہ بلا وجہ ان کو پکڑ کے رکھا ہے, معاملات اس لیے اس نہج تک آ گئے ہیں؟ آپ کیا اس ویو کے حامی ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح ان کو پکڑا ہوا ہے, یہ بالکل یہی ڈیزرو کرتے ہیں اور اسی لیے یہ لوگ سارے اب کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈو اور ڈائی کی سچویشن پہ آ گئے؟ ہم پیپلز پارٹی مجموعی طور اور میں اپنے طور پہ بھی کسی کو جیل رکھنے کا حامی نہیں ہوں. ہم نہیں حمایت کرتے کہ کسی کو, کسی شخصیت کو اتنے عرصے کے لیے. یہ ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ جو ہوا ہے اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی. بھٹو صاحب کو, زرداری صاحب کو, خود کو, بی بی کو جس اتنے عرصے کے لیے جیل میں رکھا گیا ہے اذیتوں کے ساتھ, اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی. لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہم بھی چاہیں
کہ اپنے مخالفین کو اتنا عرصہ اذیتوں کے حوالے کیا جائے. بہت امپورٹنٹ بیان سر آپ کا یہ تو. لیکن ہم ان کے حامی نہیں ہیں. کیوں رکھیں؟ حالات کا تقاضا کیا ہے؟ اگر حالات کا تقاضا یہ ہے کہ ریاست کو ایسا فیصلہ کرنا ہوگا تو میں تو نہیں روک سکوں گا. اگر وہ سیاستدان خاموش بیٹھیں گے ہی نہیں, سکون ان کو طبیعت کے مطابق لگے گا ہی نہیں, تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ اب یہ کہتے ہیں کہ مدینہ منورہ مقدس تھا, پاؤں ننگے, یہ سب ڈرامہ ہے. ابھی ان کا ڈیلیگیشن گئے ادھر, جو ان کے لوگوں نے مدینہ منورہ میں لوگوں کے ساتھ کیا, جو شور شرابہ کیا, جو مسجد نبوی کیا, کیا یہ تقدس کے مطابق تھا؟ کیا جو لوگ جس دربار میں, جس سرکار میں زور سے بولنا جرم ہے, زور سے بولنے کی اجازت نہیں ہے, وہاں جو دھاوا بولا گیا ہے یہ تقدس کی تقدس تھی. یہ ڈرامہ ہے. میں ابھی کہ میرے چیئرمین کی ممانت ہے, ہم مذہبی معاملات میں سیاست کو ملوث نہیں کرتے. ہم نے جو انٹرویو سنے ہیں خان صاحب کے, کئی بار آ چکے, سب لوگ وہ انٹرویو جانتے ہیں, میں ان کا تذکرہ نہیں کرنا چاہتا. کوئی نہیں, یہ وہ شخصیت ہے جو اپنی سیاست کے لیے ہر رشتے کو, ہر تقدس کے رشتے کو, ہر روحانی رشتے کو, ہر سیاسی رشتے کو, ہر سیاسی تعلق کو استعمال کرنا جانتے ہیں. اچھا, آپ نے کہا ہر رشتے کو یہ استعمال کرنا, یہ تو بہت سنگین الزام ہے. تو آپ کس رشتے کے حوالے سے آپ فرما رہے تھے؟ آپ تو بہت کھل کے بات کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں چانڈیو صاحب. میں عرض کرتی ہوں آپ سے, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. ویل بی بیک ناظرین. ویلکم بیک ناظرین. جی چانڈیو صاحب, آپ مکمل کیجئے گا جو آپ پہلے فرما رہے تھے بریک سے. یہ کس رشتے کو آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب نے ایکسپلوئٹ کیا ہے؟ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے اور یہ بہت سنگین الزام ہے. آپ نے کہا کہ یہ شخص ہے, یہ کسی بھی رشتے کو ایکسپلوئٹ کر سکتا ہے اپنے مفاد کے لیے. میں الزام بہت کم لگاتا ہوں, سچی بات تو یہ, مجھے اچھا نہیں لگتا الزام لگاتے ہوئے. مثال کی, اور میں ابھی کوئی بات کو بڑھانا بھی نہیں چاہتا. اچھا, ابھی بڑے دن ہیں, باتوں کو بڑھانے کے دن بڑے پڑے ہیں. جیسے خان صاحب کہتے ہیں کہ فائنل میری کال ہے, یہ فائنل کال نہیں ہے, ابھی فائنل کالیں ان کو دینی پڑے گی. لیکن آپ نے پوچھا ہے تو مجھے آپ کا احترام ہے, میں بتا دیتا ہوں. مثال کے طور پر وطن پرستی سب سے بڑا جذبہ ہے, بڑا رشتہ ہے. لیکن یہ غصے میں آتے ہیں تو کہتے ہیں ٹھیک ہے, اگر مجھے یہ کچھ کرے تو آپ پرواہ نہیں کرنا, جو چاہے کر دینا, ترس نس کر دینا ملک کے. آپ سمجھتے ہیں وطن پرستی سے بڑا کوئی رشتہ ہے؟ 9 مئی کو کیا کیا, جن چیزوں کو نقصان پہنچایا, آپ تصور کر سکتے ہیں کوئی ملک پہ وطن ایسے کر سکتا ہے؟ 9 مئی کو جس سے ڈائریکٹ سے انہوں نے ٹکراؤ لیا, آپ تصور کر سکتی ہیں کہ کوئی آدمی 9 مئی کے سیاسی بنیاد پر افواج پاکستان کے خلاف حملے کرے؟ اس رشتے کو کوئی پہنچ سکتا ہے؟ عدالتوں کو دیکھ لیں, جو رشتے آپ بولتی ہیں, رشتے صرف خواتین مرد کے ساتھ, ماں بیٹے بھائی کا رشتہ نہیں ہوتا. وطن کے ساتھ حب الوطنی کا بڑا رشتہ ہے. بہت اہم بات آپ نے کہا, حب الوطنی کے رشتے کو اصل میں انہوں نے اس سے بڑے رشتے کو مجروح کیا ہے. یہ آپ بڑا اہم بات آپ نے کی. لیکن یہ کیوں آپ فرما رہے ہیں سر کہ یہ فائنل کال نہیں ہے؟ اس کے آگے کیا فائنل ہوگی؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ سر پہ کفن باندھ کر نکلیں, بچہ پہنچے. منہ بیٹی پھر سنے تو صحیح. جی میں بڑھا آدمی ہوں, میں بھول جاتا ہوں. پھر انہوں نے کہا میرا کوئی رشتہ دار نہیں آئے گا. آپ کو جبکہ سیاست کو ضرورت پڑی تو آپ نے اپنی مقدس بیوی شریک حیات, جو انتہائی پردے میں ہے, جو زمین و آسمان کے بیچ پردوں میں چلتی تھی, ان کو بھی آپ لے آئے پبلک میں. تو میں رشتے کی تو بات کر رہا ہوں. وہ سر میں بتاؤں, میں عرض کروں, اگر وہ کہتے ہیں وہ ان کو مجبور کیا گیا نا, آپ فرما رہے ہیں صحیح, وہ کہتے ہیں وہ تو باپردہ خاتون تھیں, گھریلو بھی تھیں, اور ان کا کوئی سیاست سے تعلق نہیں تھا, لیکن وہ ان کے خلاف عجیب سے کیسز بنائے گئے. اب وہ کیا کرتی ہیں؟ ان کے شوہر کو پابند سلاسل, انہوں نے اتنے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے, تو ان کو آنا پڑا پھر سامنے. اس کا مطلب یہ ہوگا, جب بھی وہ خود کو مجبور سمجھیں گے, کسی کی بھی رشتے کی پرواہ نہیں کریں گے نا. میں یہ تو کہہ رہا ہوں, اور کیا کہہ رہا ہوں. بہت سر, I think it's a
ہمایوں صاحب بہت سیریس الزام ہے کہ انہوں نے وہ ان کی جو شریک حیات تھیں جو کہ نہیں آتی تھی پبلک میں، صحیح بات ہے وہ پبلک آئے کو اتنا اوائڈ کرتی تھیں، ان کو بھی انہوں نے آگے کر دیا اپنے مفاد کے لیے. خان صاحب نے مطلب اتنے رشتے مجروح کیے. دیکھیں اس طرح ہے کہ خوف جب کسی پہ طاری ہو جائے نا، جیسے اس وقت خوف ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ ہر قسم کی موٹر وے بند، سارے بند، گیسٹ ہاؤس بند، یہ بند وہ بند، اور خود کر رہے ہیں، پی ٹی آئی نہیں کر رہی، خود کر رہے ہیں. اچھا اسی لحاظ سے انہوں نے عمران خان کے ساتھ جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی ان کو اجازت نہیں دی. پھر یہ لوگ جب کہتے ہیں نا کہ کورٹ آرڈرز تھے تو کورٹ آرڈرز تو ادھر بھی تھے کہ ان 6 بندوں کو ملواؤ. اس وقت ان کو کورٹ آرڈرز نقوی صاحب کو کوئی یاد نہیں تھے. لیکن ابھی چانڈیو صاحب نے باتیں کی، بڑی اچھی باتیں کی. انہوں نے ریفرنس دیا ہے، بھٹو صاحب کا ریفرنس دیا، انہوں نے بی بی صاحب کا ریفرنس دیا ہے، انہوں نے زرداری صاحب کا ریفرنس دیا ہے. دیکھیں اور انہوں نے کہا کہ ان کو رکھا گیا، ان کو رکھا جنہوں نے تھا انہی کے ساتھ یہ آج کھڑے ہیں. پی ایم ایل این کی بات کر رہے ہیں آپ. ایگزیکٹلی. اچھا یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک پولیٹیکل پارٹی کو اس طریقے سے ان کے خلاف بات کرنے کے ہم حق میں نہیں ہیں، ہم لوگوں کو جیل میں ڈالنے کے حق میں نہیں ہے. لیکن جب عمران خان کو کورٹ چھوڑتی ہے اور اس کو راتوں رات ایک نئے کیس کے اندر کر دیتے تو ان کی طرف سے تو کوئی بیان نہیں آیا. اچھا پھر انہوں نے کہا کہ عورتوں کے خلاف وہ اس لحاظ سے بات کی. دیکھیں جب بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نصرت بھٹو صاحبہ کے خلاف غلیظ ترین کمپین ہوئی اور اس کے بدلے میں آج عدت جیسے گھٹیا کیس ہوا اور جب عورتوں کو گھسیٹ کر جیلوں میں ڈالا گیا، مردوں نے پکڑ کے گھسیٹا، بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا، اور اگر ان کو جیلوں سے آزاد ہو جاتے تھے تو 3 MPO کے تحت کبھی ادھر کبھی ادھر 8-10 دفعہ. انہوں نے تو کوئی کمپلین نہیں کی، انہوں نے کوئی کمپلین نہیں کی، یہ ان کے ساتھ کھڑے تھے. نہیں سر میں ایک منٹ یہ ان کے ساتھ کھڑے تھے. بلاول صاحب نے کنڈیم نہیں کیا تھا عدت کیس کو. دیکھیں میری بات سنیں، انہوں نے کہا تھا یہ غلط ہے، میں کبھی اس کی تائید نہیں کر سکتا. میں تائید نہیں کرتا لیکن ٹھیک ہے اندر کر دو. بالکل کیسے جیسے ویکی لیکس میں آیا تھا، جیسے ویکی لیکس میں آیا تھا کہ ہم یہاں پہ کرتے رہیں گے، آپ ادھر سے اٹیک کرتے رہو. اچھی بات ہے، بڑے اچھے وہ طریقے ہیں. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے بات کی کہ جی تہس نہس کی بات کی کہ پی ٹی آئی کے لحاظ سے، اور انہوں نے کہا کہ ان اداروں کو اور آرمی کے ساتھ اور حب الوطنی اور بات کی، بہت اچھی بات کی ہے، ہونا چاہیے. لیکن جو اینٹ سے اینٹ بجانے والی بات تھی وہ انہوں نے انڈیا کے لیے نہیں کہی تھی. صحیح، یس وہ انہوں نے اسی کے لیے کی تھی نا. اچھا پھر وہ سر وہ کہتے ہیں ہم نے کوئی فزیکلی اٹیک تو نہیں کیا نا کسی پہ، ہم نے تو بیان ہی دیا نا. بیان تو بہت ان کو پتا ہونا چاہیے، ان سے زیادہ کن کو پتا ہونا چاہیے جن کے اوپر الذوالفقار کا مہر لگائی گئی تھی، حالانکہ وہ غلط تھا، غلط مہر تھی. اور آج یہ بیٹھ کے پی ٹی آئی کے اوپر بھی اسی طرح کی مہر لگا رہے ہیں. مطلب سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ پارٹی جس کے اوپر الذوالفقار کی مہر لگانے کی کوشش کی گئی ہے، آج وہ پارٹی پی ٹی آئی کے اوپر پولیٹیکل پارٹی کے اوپر اسی طریقے الزام لگا رہی ہیں. اچھا میں آپ سے عرض کرنا چاہتی ہوں سر، شیر علی ارباب صاحب، کیونکہ خرم دستگیر صاحب نے شروع ہی کی بات دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان کی کنڈمنیشن کے ساتھ. شیر علی ارباب صاحب آپ کو پتا ہے آپ کے کولیگ ہوں گے، کتنے رسپیکٹفل، کتنے اچھے وہ شخص ہیں، ایم این اے ہیں پشاور سے، پچھلے اسمبلی میں بھی ایم این اے تھے. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، ناظرین کو بھی دکھائیں، کیونکہ ابھی جو سچویشن ہے سر کے پی میں خاص طور پہ آن کی، اس کو ہوتے ہوئے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کی گورنمنٹ ریسپانسبل ہے. He says this is very unfortunate. The PTI led government in KP has a responsibility to protect the life of the citizens. Government must intervene and prevent further bloodshed. آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی ادارے مصروف ہیں ہماری پکڑ دھکڑ میں، آپ کے اپنے زیر اہتمام جو چیزیں ہیں سر، اسے ہے جو شیر علی ارباب کہہ رہے ہیں یا جو بھی ہے. دیکھیں گورنمنٹ سن لیں، I would also say کہ they should, it is their prerogative کہ گورنمنٹ کیا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی جان و اس کی وہ مال کی حفاظت کریں. I totally agree with that. اب بات آ جاتی ہے ٹیررزم کی. ٹیررزم ایک ایسی چیز ہے جس کے پاس پولیس کے پاس وہ انفارمیشن آتی ہے تھرو انٹیلیجنسیا سے،
वो प्रिवेंटिव मेजर्स होती हैं। अदरवाइज एक दफा जब वो हो जाए तो जनरली उसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है, और वो चीज वहां नहीं है। आपके इस्लामाबाद में भी हो चुका है, आपके इस्लामाबाद में मैरियट होटल पे हो चुका है, आपके बलूचिस्तान में हुआ है, आपके किस जगह पे नहीं हुआ। मैं आपकी बात बिल्कुल आई एग्री विद दैट, आई एग्री विद दैट, देखिए आई एग्री विद दैट। जिस तरह हमारी प्रायोरिटीज उधर होनी चाहिए, पूरे पाकिस्तान की प्रायोरिटी इस तरफ होनी चाहिए। ठीक है ना, ये सारी चीजें कर लेना चाहिए। तो अगर हमें ये कहा जाता है, देखिए अगर मुझे शेर अली अरबाब कहता है मैं एग्री करता हूं, अगर मुझे खुरम साहब कहते हैं या मौला बख्श शांडियो साहब कहते हैं कि जी आप कहिए, तो मैं कहता हूं कि देखिए ये फेडरल की बात है, फेडरल ने मुझे बताना होता है कि कहां से क्या हो रहा है। इट्स नॉट, देखिए मेरा मतलब यह है कि ये ब्लेम पूरे पाकिस्तान के ऊपर आता है, उसमें प्रोविंसेस, फेडरल और इन्वेस्टिगेट ये इदारे जो होते हैं ये सारे उसका हिस्सा हैं। यू कांट से कि हुमायूं तुम्हारी गलती है और बाकियों की गलती नहीं है, दैट इज रॉन्ग। आप तो माशाल्लाह वजीर दिफा मल्टीपल टाइम्स आप वजीर खारजा भी रहे हैं, तो ये आप बताएं, ये सारे एक पूरे एक अपैरेटस का हिस्सा है ना, सिक्योरिटी अपैरेटस का हिस्सा है, उसमें से सिर्फ एक को अगर बुरा कहना या उनके ऊपर इल्जाम लगाना ये दुरुस्त है। और दूसरा ये फवाद साहब की भी वैसे ट्वीट है, और यही बात वैसे अभी हुमायूं साहब ने भी की है कि अभी जो पूरी एक कैद और बंद की सिचुएशन है ट्विन सिटीज में, वो तो गवर्नमेंट ने क्रिएट की है। अभी प्रोटेस्टर्स तो आए नहीं है, सब कुछ बंद पड़ा है, और कल मजीद बंदिशें हो जाएंगी, मोबाइल सर्विस बंद हो जाएगी। तो आप लोगों ने तो ऑलरेडी वो कर दिया जो कि ये लोग करने आ रहे थे, तो इनका प्रोटेस्ट कामयाब आपने नहीं कर दिया। जी, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि किस सूबे में ये मामला हुआ है। जिला कुरम में हुआ है, जहां 12 साल से इस इंतशारी जत्थे की हुकूमत है। आज पहली दफा, या इस साल के आगाज में पहली दफा हुकूमत, तीसरी हुकूमत है उनकी उस सूबे में। तो लिहाजा जब तीसरी हुकूमत मौजूद है, तो क्या अभी तक इनकी जो सूबाई इदारे हैं और ये यहाँ पर हमें जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उन इलाकों के, क्या वो इस दहशत गर्दी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन देने के काबिल नहीं है सूबाई वफाकी हुकूमत को? और बजाय ये कि हम ये डायलॉग करें कि जनाब एहतजाज कहाँ से आएगा और कैसे होगा, सूबाई हुकूमत को तो पूरी तरह मिलकर वफाकी हुकूमत के साथ ना सिर्फ जिला कुरम में बल्कि तमाम जो इस वक्त अफगानिस्तान के साथ मुत्तसिल हमारे जिला हैं, वहां अगर हमें ऑपरेशन करना है तो हमें तो उसकी तैयारी होना चाहिए थी, हमें उस पर बात करनी चाहिए थी। बिल्कुल। लेकिन जो सूबाई हुकूमत है वो उसके तमाम वसाइल, उसके अहलकार, उसकी गाड़ियां वो कुरम में नहीं पाई जाती, वो इस्लामाबाद में गिरफ्तार होते हैं, वो वहां पकड़े जाते हैं। तो लिहाजा यहाँ जो पूरा एक तरजीहात का तयन अमल से वाजे है, गुफ्तगू से नहीं होगा, अमल से वाजे है कि खैबर पख्तूनख्वा के तमाम वसाइल जो हैं वो वफाक पर हमले के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, और वहाँ उस सूबे में रहने वालों की, मेरे भाइयों और बहनों की जाने और उनके माल की हिफाजत करने के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहे। तो लिहाजा ये यहाँ इस हद तक तो ये बात दुरुस्त है कि वाहिद जिम्मेदारी उनकी नहीं है, लेकिन जिम्मेदारी का बहुत बड़ा हिस्सा 12 साल से वहां एक जमात की हुकूमत है उनका है, और उन्हें कबूल करना चाहिए, नंबर 1। दूसरा ये है कि जो वफाकी हुकूमत की और दारुल खिलाफे की बात है, सिर्फ एहतजाज करने वालों के हकूक नहीं है। जो पाकिस्तानी रहते हैं इस पूरे इलाकों में, उनकी जिंदगियों, उनकी जान और माल की हिफाजत भी, उनकी जान और माल की हिफाजत भी हम पर उतनी ही लाजिम है जितना ये हमें बार बार सुनाते हैं कि ये एहतजाज आईनी हक है। तो लिहाजा उन लोगों की जिंदगियों की हिफाजत के लिए अगर तो उन्हें तकलीफ हो रही है, और लेकिन जान और माल की हिफाजत पहली जिम्मेदारी है। दूसरी जिम्मेदारी, काश ये भी उसका एहतराम करें कि जो शहरी हैं उनकी सेहत, तालीम, अमन व अमान उसका जारी रखना, उनका कारोबार, रोजगार, लेकिन सबसे पहले बहरहाल जान और माल की हिफाजत। लिहाजा इसलिए ये सारे एक्शंस लिए जाते हैं कि ये जो इन्होंने एहतजाज की कॉल दी है। तो खुर्रम साहब, मेरा अर्ज ये है आपसे कि आप कह रहे हैं, एक बात मुकम्मल कर दूं, बड़ा अहम मामला है। एहतजाज का हक आर्टिकल 19 है इज़हार राय की आजादी का, वो वाजे कहता है कि जुर्म की तरगीब, इंसाइटमेंट टू अ क्राइम, उसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है।
कल बुशरा बीबी ने भी फिर इंसाइट किया है क्राइम। कैसे? उन्होंने सरकारी एहलकारों को कहा है, उन्होंने सबको कहा है कि जनाब आप आकर जो हैं इस एहतजाज का हिस्सा बने। फिर सरकारी एहलकारों का क्या काम है कि वो आके जो है एक सियासी जमात के एहतजाज में शिरकत करें? तो लिहाजा यहाँ जब आप बार बार एक क्राइम को इंसाइट करेंगे तो फिर उसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। और सबसे बड़ी बात मोहम्मद साहब पूछ रहे हैं कि क्राइम कहाँ से है ये? अगर वो आम लोग नहीं है, उनका पॉलिटिकल ओपिनियन हो सकता है ना, उनका पॉलिटिकल ओपिनियन है, लेकिन सियासी जो इज्तिमात हैं उसमें सरकारी एहलकारों की शिरकत कानून में मना है। उनको अपने अकायद रखने का हक हासिल है, लेकिन जब आप बार बार उनको फोर्स करेंगे और खास तौर पे एक सूबे के वसाइल, उनकी गाड़ियां जो हैं वो लेकर जाएंगे, तो वो गाड़ियों का इस्तेमाल भी जुर्म है, उनके एहलकारों का वहां लेकर जाना भी जुर्म है, और उसके जो है वो पुलिस और उसके जो हथियार वहां खैबर पख्तूनख्वा के जाते हैं वो भी जुर्म है। तो लिहाजा ये जो मुस्तकिल इंसाइटमेंट टू एक क्राइम है, ये कोई आईनी जो हक है उसका इस्तेमाल नहीं है, ये जुर्म हो रहा है। जराइम की तरफ आप लोग बरगला रहे हैं। हुमायूं साहब से पूछना बनता है, गुजारिश यही है कि हमें देखिए, हमें सबको याद रखना है कि इस वक्त जिसकी वजह से एक गैर मामूली इकदामात लिए जा रहे हैं, कुरम में होने वाला वाकया उसका हिस्सा है। कि अगर इस किस्म की ऐसी सिचुएशन पैदा होती है तो क्या कहीं दहशतगर्दों को मौका तो नहीं मिलेगा? उन्होंने ताने बाने उससे भी जोड़े हैं खुर्रम साहब ने, जाहिर है ऐसी चीजें हो रही हैं, मुल्क में ये माहौल है। होगा सड़कों पे, सड़कों पे डिसऑर्डर होगा तो क्या उनको मौका तो नहीं मिलेगा? इसलिए भी गैर मामूली इकदामात किए जा रहे हैं। वेरी फेयर, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबक नहीं सीखते, मेरी गुजारिश है, जुलाई में बन्नू में ही खैबर पख्तूनख्वा में एक बहुत भयानक वाकया हुआ था, फिर अभी बलोचिस्तान में वाकयात हुए, तो लिहाजा वहां अपने पाकिस्तानियों की जो ओवरऑल हिफाजत है हमें उसका सोचना है। तो एहतजाज करें, जरूर करें, पुरअमन एहतजाज करें, लेकिन पाकिस्तानियों की जान और माल की हिफाजत हुकूमत पहले नहीं करने दिया। सर ये बड़ा अहम सवाल है आपसे खुर्रम साहब, क्योंकि अभी जो पेश नजर आपने हालात बताए हैं उसके पेश यकीनन है, लेकिन इससे पहले वो कहते हैं हम कितनी दफा आए हैं, हर दफा ऐसी इंसर्जेंसीज नहीं थी, लेकिन आपने कभी भी नहीं करने दिया एज अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड। आफ्टर अ ब्रेक चांडियो साहब भी इस पर मुस्कुरा रहे थे, हिज रेलेवेंट ओपिनियन एंड अदर्स टू। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। चांडियो साहब, आपके तमाम तर पहले वाले स्टेटमेंट्स को हुमायूं मोहम्मद साहब ने खौफ से तशबीह दी है। उन्होंने कहा ये खौफ का आलम है और इस वजह से ये तमाम तर बातें हैं। सर मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, मुज़ाकरात करें, आवाम की जान छुड़ाएं। अभी खुर्रम साहब ने भी दहशतगर्दी के हालात बताए हैं। गवर्नमेंट को आप समझते हैं, जिसके आप भी इस वक्त इत्तेहादी हैं, कि इनको मुज़ाकरात करने चाहिए पीटीआई के साथ? बेशक ये बात दुरुस्त है। मैं मोहम्मद साहब को बताना चाहता हूँ कि हम वलियों और बुजुर्गों को मानने वाले हैं। हमारे करीब खौफ और हमें नुकसान और खौफ की परेशानी नहीं होती। हम ईमान पर कायम रहते हैं, हमें डर और खौफ नहीं होता। हम इंसाफ की बात करते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है बातचीत करने की, मेरी पार्टी ने हमेशा बातचीत को अवलियत दी है। हम बातचीत ही करना चाहते हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल का हल फौरी तौर पर किसी एक पार्टी के पास नहीं है। पाकिस्तान इतने मसाइल में घिरा हुआ है कि एक पार्टी इस मसाइल को हल नहीं करेगी। सब मिलकर जब बात करेंगे, जब मिलकर मसाइल हल करेंगे तो का। लेकिन कौन है जो इस बातचीत में रुकावट है? मोहम्मद साहब दिल पे हाथ रखें, खुदा को हाजिर नाज़िर जानकर बताएं कौन है। मुस्लिम लीग, कोई और दूसरी पार्टी, पीपल्स पार्टी, कोई नहीं। खान साहब, पीटीआई अकेले वो बात नहीं करना चाहते। वो कहते हैं हम सियासतदानों से बात नहीं करेंगे, हम उनसे बात करेंगे जो असल मालिक है, जिनके पास अख्तियार है, जिनके पास पावर है, असल हुक्मरान है। जाए उनसे बात करें। वो तो आपको घास भी नहीं डालते, क्या करें? आप हमसे बात करें, आप सियासतदानों से बात। आप हैं सियासतदान, बात सियासतदानों से नहीं करेंगे। तो चांडियो साहब, बसद एहतराम सर, अर्ज है इस बात की सजा आम आवाम को तो नहीं दे सकते ना। आप तो आवाम का सोचें, ये इस वक्त सिचुएशन खत्म करें। जो मर्जी ये लोग कहते रहते हैं, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना प्राइमरीली। तो आप करें बात, सर इनसे जेल में जाके मिले इनसे। मोना बीबी, यहाँ मुझे आप पर एतराज है। ये हम पर इल्जाम लगा दिया। हमने कब कहा कि हम नहीं चाहते? हम तो कहते हैं बातचीत करना चाहते हैं। तो जाए ना सर मिले, जेल में बंद आदमी तो नहीं आएगा ना आपसे मिलने। आपको कहना मिलने क्यों नहीं चाहिए?
हाँ। हमने तो ऐलान कर दिया कि हम पीटीआई से बात करना चाहते हैं, बात कर, खुदा लगी बात करें। बताएं जी, गैर मशरूत बात करना चाहते हैं, आप लोग नहीं हैं जो बात करने के हामी हो। अपने पाँव पे कुल्हाड़ी सर मारना बंद करें। अभी बुशरा बीबी की 2 जगहों से ना नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी आज ही जारी हो गए। आपके लिए आप प्रॉब्लम्स बढ़ा तो नहीं रहे? देखिए ये बहुत जिस तरीके से आप कह रहे हैं जी, जानिए साहब कुछ कह रहे थे। जिस तरीके से आप रवैया तब्दील नहीं करेंगे, बताएं। आप वही ताबड़तोड़ हमले करते रहेंगे। बस कर दे सर, बस कर दे। खुर्रम साहब की बात में सुना। देखिए चांदियो साहब, आप एक बहुत सीनियर पॉलिटिशियन हैं और आप लोग की पार्टी जिन जिन चीज़ों से गुजरी हुई है, जिस तरीके से गुजरी है, आपको हमसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। तो अगर फ़र्ज़ करें मेरे सामने एक बच्चा आता है जो मेरी स्पेशलिटी में है, मैं सर्जन हूँ, मैं पुराना सर्जन हूँ, वो एक गलती करता है, पहली करता है या दूसरी करता है, और मैं उस लिहाज से पिछले 50 साल से उसमें से गुजर के आया हूँ, तो मैं क्या उसको डांट के, उसको निकाल के, उसको मारना शुरू कर दूंगा? मैं उसको समझाऊंगा, अगर वो नहीं समझेगा मैं उसको आगे करके। देखिए पॉलिटिक्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इज अ मच स्मॉलर पार्टी जो कि इन प्रैक्टिस आई है ना। ये लोग एक मिनट है ना, अलाउ मी, ठीक है, अलाउ मी। मुझे मैं चांदियो साहब ड्यू रिस्पेक्ट जी, मुझे देखिए, मैं आई रियली लाइक खुर्रम साहब फॉर द सिंपल रीज़न, ये उन चंद लोगों में से है PMLN के जिन्होंने कहा कि मुझे इज्जत की हार जिल्लत की जीत से ज़्यादा बेहतर है, एंड आई रिस्पेक्ट हिम फॉर दैट, ठीक है, आई रियली रिस्पेक्ट हिम फॉर दैट। तो उनको मेरे लिहाज से 1-2 खून माफ भी हैं, ठीक है, लेकिन उन्होंने कहा है कि जी ये KP के अंदर और ये सारी चीज़ें कितने अरसे से ख़राब हो रही है, 12 साल हो गए। देखिए लेट्स टॉक अबाउट के पंजाब और सिंध में पीपल्स पार्टी और PMLN कितने अरसे से हैं, इसके बावजूद भी आज भी वहाँ पे कच्चे के डाकू हैं, वो इन दोनों के दरमियान में है। वो सही हो गया, लेकिन देखिए मेरी बात सुनिए, देखिए मैं उसको डिफेंड ही नहीं कर रहा, मैं इसको डिफेंड नहीं कर रहा कि मैं उसको डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन ये जो देखिए एक मिनट है, अलाउ मी ना वो कर लेते हैं। अच्छा उसके बाद याद रखिए, अभी चांदियो साहब ने बातें की है, मेरे लिहाज से ये कि जब चांदियो साहब हम आपसे बात इसलिए भी नहीं करते, जब आप लोग अपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की कॉन्स्टिट्यूशन जो आप लोगों ने लिखी हुई है उसका आर्टिकल 22 की आप खिलाफ वर्जी करके एस्टैब्लिशमेंट के थ्रू आए हैं, तो हम उनसे बात क्यों ना करें जो आपको लेकर आए हैं। खुर्रम साहब प्लीज। मैं ऐसी अर्ज कर रहा हूँ कि पहले तो ये तरीके इंतशार फैसला कर ले, इन्होंने सर पर शरीयत के झंडे बांध कर आना है जैसे बुशरा बीबी ने कहा है, या अमेरिका के झंडे बांध कर आना है जैसा कि 1 हफ्ता पहले ये कह रहे थे। तो लिहाजा ये इशूज जो हैं, हम पाकिस्तान के अवाम के मसाइल के हल के लिए 24 घंटे जो पार्लियामान में इनके नुमाइंदों से बात के लिए तैयार है और तैयार रहेंगे। सिर्फ ये है कि अगर इनका ये ख्याल है कि जो मुज़ाकरात सिर्फ बानी इंतशार की रिहाई पर होंगे या जो दूसरे इनके सियासी फायदे हैं, हाँ सारा मसला इस बात पर है, वरना पाकिस्तान के अवाम के मसाइल के लिए रिहाई से मशरूत ना किया जाए। आई थिंक बड़ी अहम बात है जो कि हम एंड में करके जा रहे हैं इस प्रोग्राम से। थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। अल्लाह हाफिज़।